जुडिशल कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में 6 नए जजों की तैनाती की मंजूरी दे दी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक, चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट शफी सिद्दीकी, पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम, बलोचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हाशिम काकड़ और सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस सलाहुद्दीन पन्होर, जस्टिस शकील अहमद के नामों की मंजूरी। जस्टिस गुल हसन औरंगजेब सुप्रीम कोर्ट के कायम मुकाम जज होंगे। इजलास चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की ज़ेरे सदारत हुआ। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर अली जफर ने शिरकत नहीं की। पाकिस्तान की 6 बार काउंसिल्स का जुडिशल कमीशन की हिमायत का ऐलान। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, पाकिस्तान बार, पंजाब बार, खैबर पख्तूनख्वा बार काउंसिल, बलोचिस्तान और सिंध हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का मुश्तरका एलामिया जारी। वोकल एक्शन कमेटी का सरीना चौक में एहतजाज। पुलिस ने मुजाहिरीन को सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाने से रोक दिया। कहा कानूनी बरादरी के मुंतखब नुमाइंदे अदलिया की आज़ादी के साथ खड़े हैं। जुडिशल कमीशन के इजलास के मौके पर इंतशारी लोगों की हड़ताल को मुस्तरद करते हैं। 26वीं आईनी तरमीम को कानून के मुताबिक मंजूर किया गया। लाहौर हाई कोर्ट में तैनात 9 एडिशनल जजेस ने हलफ उठा लिया। चीफ जस्टिस आलिया नीलम ने एडिशनल जजेस से हलफ लिया। जस्टिस हसन नवाज मखदूम, जस्टिस वकार हैदर आवान, जस्टिस सरदार अकबर अली शामिल, जस्टिस एहसन रजा कासमी, जस्टिस जावेद इकबाल वेंस और जस्टिस जवाद जफर ने हलफ उठाया। जस्टिस खालिद इसहाक, जस्टिस अवैध खालिद और जस्टिस सुल्तान महमूद हलफ उठाने वालों में शामिल। वज़ीर-ए-आज़म 2 रोज़ा दौरे पर मुत्तहिदा अरब अमारात चले गए। शहबाज शरीफ दुबई में वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट में शिरकत करेंगे। कॉन्फ्रेंस में दुनिया भर से हुकूमती सरबराह, पॉलिसी मेकर्स और कारोबारी शख्सियात शरीक होंगी। शहबाज शरीफ कलीदी खिताब में इक़्तिसादी तरक्की, डिजिटल तब्दीली और इस्लाहात से मुतालिक पाकिस्तान के विजन पर रोशनी डालेंगे। आलमी रहनुमा, मल्टीनेशनल कंपनियों के CEO से मुलाकातें भी शेड्यूल। जब भी नून लीग की हुकूमत आती है मुल्क में तरक्की लाती है। नवाज शरीफ की लाहौर डिवीजन के अरकान असेंबली से गुफ्तगू। कहा डीरेल ना किया जाता तो आज पाकिस्तान कहीं आगे होता। महंगाई में कमी से आवाम को सुख का कुछ सांस आया है। वजीर आजम शहबाज शरीफ और वजीर आला मरीम नवाज ने अवामी खिदमत की नई रोशन मिसाल कायम की। पंजाब में मेरिट पर यकसा और मेयारी तरक्की का सफर आगे बढ़ रहा है। जिंदगी में बहुत उतार चढ़ाव देखे हैं। मरीम नवाज ने कहा नवाज शरीफ पाकिस्तान की तरक्की का नाम है। अरकान असेंबली ने मरीम नवाज को पंजाब का फखर करार दिया। खत्ते में अमन नहीं, हम अमन के लिए निकले हैं। मौलाना फजलुर रहमान का कहना है कि हम जिरगों को इज्जत की निगाह से देखते हैं। अमन के बगैर तरक्की और खुशहाली मुमकिन नहीं। 12 साल से तसलसल के साथ आपके जिरगों में शरीक रहा हूँ। कौमी जिरगे में शिरकत मेरे लिए एजाज़ है। हमने कहा कि कबाइलियों को उनके फैसले करने का हक दिया जाए। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी पुर्तगाल के दारुल हुकूमत लिस्बन पहुंच गए। प्रिंस रहीम आगा खान से उनके वालिद प्रिंस करीम आगा खान की वफात पर इजहार अफसोस। सदर जरदारी का पुर्तगाल जाते हुए तुर्किया में मुख्तसर क़याम। वजीर खारिजा हाकान फिदान ने इस्तकबाल किया। इस्तांबुल एयरपोर्ट पर तुर्क हम मनसब रजब तैयब उर्दवान से मुलाकात। 2 तरफा ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। गैर कानूनी तरीके से यूरोप जाने का ख्वाब चकनाचूर। लीबिया के साहिल पर एक और कश्ती हादसे का शिकार। कश्ती में पाकिस्तानियों समेत 65 मुसाफिर सवार थे। 10 लाशें निकाल ली गईं। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक तराबलस में पाकिस्तानी सिफारत खाने ने लाशों की शनाख्त के लिए टीम जाविया अस्पताल रवाना कर दी। सूरत हाल की निगरानी के लिए वजारत खारजा का क्राइसिस मैनेजमेंट यूनिट फाल। लगता है वकला चाहते हैं लोग कैद में सड़ते रहें। जस्टिस जमाल मंदोखेल के मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन ट्रायल केस में रिमार्क्स। मुआवन वकील ने बताया कि सलमान अकरम राजा ट्रैफिक जाम की वजह से अदालत नहीं पहुंच सके। जस्टिस जमाल मंदोखेल ने कहा कि घर से आधा घंटा पहले निकल आते तो पहुंचा जा सकता था। ख्वाजा हारिस और बाकी लोग पहुंच गए, आप भी तो आ गए। ठीक है, वकला नहीं चाहते तो क्या किया जा सकता है।
جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ فریق مقدمہ کے وکلاء میں سے کوئی دلائل دینا چاہے تو دے سکتا ہے۔ عدالتی عملے نے بتایا کہ کوئی وکیل موجود نہیں۔ وکلاء کی عدم پیشی پر سماعت بغیر کارروائی کل تک ملتوی۔ لاہور ہائی کورٹ نے پیکا ترمیمی ایکٹ پر 5 مارچ تک جواب طلب کر لیا۔ جسٹس فاروق حیدر نے تمام فریقین کو نوٹس جاری کر دیے۔ عدالت کی درخواستیں ایک ساتھ سماعت کے لیے مقرر کرنے کی ہدایت۔ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان بھچر نے درخواست دائر کر رکھی ہے۔ سندھ ہائی کورٹ کا بھی پیکا ایکٹ کے خلاف درخواست پر وفاقی حکومت کو نوٹس۔ 2 ہفتے میں درخواست میں اٹھائے گئے نکات کا جواب جمع کرانے کا حکم۔ اسپیکر سردار ایاز صادق کی زیر صدارت قومی اسمبلی کا اجلاس۔ اپوزیشن کی ہنگامہ آرائی، ایوان سے واک آؤٹ۔ وزارت آبی وسائل کی طرف سے کوئی موجود نہ ہونے پر اسپیکر کا اظہار برہمی۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ سول کوڈز ترمیمی بل پیش کریں گے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی شہریت ترمیمی بل متعارف کرائیں گے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب انکم ٹیکس ترمیمی آرڈیننس ایوان کے سامنے رکھیں گے۔ مفت ویل چیئر اور اعلی سماعت کے لیے درخواستوں کی وصولی۔ پنجاب میں خصوصی افراد کے لیے معاون آلات کی فراہمی پروجیکٹ کا آغاز۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کہتی ہیں اسپیشل افراد کی بحالی اور بہتری کا وعدہ ضرور پورا کریں گے۔ پاکستان کا پہلا سرکاری آٹزم سینٹر بھی جلد مکمل ہو جائے گا۔ ہمت کارڈ کے اجراء کا مقصد خصوصی افراد کو معاشی خود انحصاری کی طرف گامزن کرنا ہے۔ خیبر پختونخوا میں سرکاری جامعات کی چانسلرشپ گورنر سے وزیر اعلیٰ کو منتقل۔ گورنر سیکریٹریٹ کی مراسلے میں یونیورسٹیوں کا تمام ریکارڈ وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ کے حوالے کرنے کی ہدایت۔ لکھا جامعات کے تمام زیر التواء مقدمات اور شکایات بھی وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ کے حوالے کی جائیں۔ وائس چانسلرز کو مستقبل کی خط و خطابت وزیر اعلیٰ سیکریٹریٹ سے کرنے کی ہدایت۔ عالمی مارکیٹ میں سونے کی قیمت نے $2900 فی اونس کی حد عبور کر لی۔ پاکستان میں 4000 روپے مہنگا۔ 1 تولہ سونا 3,03,000 روپے کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ کرنسی مارکیٹ میں روپیہ انڈر پریشر رہا۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت 17 پیسے بڑھ گئی، 279 روپے 22 پیسے کا ہو گیا۔ کاروباری ہفتے کے پہلے روز اسٹاک مارکیٹ میں نمایاں تیزی رہی۔ 1055 پوائنٹس کا بڑا اضافہ ہوا۔ 100 انڈیکس 1,11,378 پر بند۔ سرمایہ کاروں نے 123 ارب روپے منافع کمایا۔ حکومت کا بیرون ملک سرمایہ منتقل روکنے کے لیے نئے اقدامات کا فیصلہ۔ شرح سود کم ہونے کے بعد بینکوں سے نکلنے والا سرمایہ دبئی اور سعودی عرب منتقل ہونے کا خدشہ۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق وزیر اعظم ہاؤسنگ ٹاسک فورس کی جائیداد پر عائد فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی ختم کرنے کی سفارش۔ انکم ٹیکس آرڈیننس کا سیکشن 7 مکمل ختم کرنے کی تجویز۔ نان فائلرز کو 1 کروڑ روپے تک کی جائیداد خریداری کی اجازت دے دی۔ ٹاسک فورس کی سفارشات پر IMF سے مشاورت کی جائے گی۔